अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आम तौर के ऊपर अगर हम किसी चीज़ को या किसी इमारत को बनाते हैं तो उसका सबसे बड़ा जो उसमें डिफ़ॉल्ट आ सकता है वो उसका मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट हो सकता है। सबसे बड़ा नुकसान का बायस बनने वाली चीज़ वो उसका मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट हो सकता है। तो क्यों ना मैं आपको एक ऐसी इमारत के बारे में बताऊं या एक ऐसी जगह के बारे में बताऊं जो अपने मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट की वजह से ही मशहूर हो गई, और शायद आज वो जिस अहमियत की हामिल है वो अपना अगर सीधी बनती या उसमें मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट ना होता तो शायद वो इतनी अहमियत की हामिल ना होती। तो जी हाँ, आज हम बात करने लगे हैं लीनिंग टावर ऑफ पिसा के बारे में। तो लीनिंग टावर ऑफ पिसा जो कि पेरिस के शहर पिसा में वाक़या है। तो पिसा की अगर हम सही प्रोनाउंसिएशन करें तो पिसा को इटली के रहायशी पिज़्ज़ा भी बोलते हैं। शहर पिसा है, उसके अंदर मौजूद एक चर्च है जिसका नाम कैथेड्रल ऑफ पिसा है। उस इमारत का ये टावर हिस्सा है। तो चर्च के साथ मौजूद होने की वजह से इसे रोमनिस्क स्टाइल में बनाया गया है, यानी कि रोमन तर्ज तमीर पर इसको तमीर किया गया है। तो अब इसके साथ साथ इसके अंदर कंपोसेंतो सिमेट्री भी देखने को मिलती है। अब लफ्ज़ कंपोसेंतो जिसका मतलब कि पाक यानी कि मुकद्दस जगह से निकाली गई मुकद्दस मिट्टी को खड़े रखना है। और इसके अलावा इसकी वजह शोहरत यही है कि ये एक मखसूस एंगल के ऊपर झुका हुआ है, यानी कि टेढ़ा है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसकी वजह शोहरत इसका टेढ़ा होना है, यानी कि वो इसको जानबूझकर ऐसा नहीं बनाया गया बल्कि इसका वो मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है। इस टावर को बनाने में तकरीबन 200 साल लगे। अगर एग्जैक्ट आपको मैं बताऊं तो 199 ईयर्स लगे इस टावर को बनाने के लिए। तो इसका जो झुकावपन है या इसकी जो तर्ज तमीर है उसको देखते हुए हमें रोमन कंस्ट्रक्शन या रोमन तर्ज तमीर का जो है वो फनकार या शाहकार नज़र आता है। आए हम इसकी हिस्ट्री के बारे में जानते हैं कि ये झुका हुआ कैसे है। मज़ीद गहराई में जाते हैं और मज़ीद कुछ ऐसे फैक्ट्स देखते हैं। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। तो मैं आपको बताता चलूँ कि ये मीनार जो कि लीनिंग टावर ऑफ पिसा के नाम से मशहूर है, इसकी 8 मंजिलें हैं। ये 8 मंजिलों पर मुश्तमिल एक इमारत है, और जैसा कि हम जानते हैं कि ये एक तरफ को झुका हुआ है। अब ये जिस तरफ झुका हुआ है उस तरफ की अगर मैं हाइट आपको बताऊं तो 183 फीट है, और उसकी दूसरी तरफ की हाइट जो कि कमोबेश 186 फीट के करीब है। तो इसको बैलेंस करने के लिए एक बहुत ही सादा सा साइंसी तरीका इस्तेमाल किया गया है, यानी कि जो उसकी झुकी हुई साइड है वहाँ पे उस तरफ से सीढ़ियों की तो तादाद है वो 194 है। 194 स्टेप्स के ऊपर मुश्तमिल है, लेकिन जो साइड इसकी बुलंद है वहाँ पर 196 स्टेप्स को इस्तेमाल किया गया है, ताकि लोग अगर उधर जाते भी हैं तो उस बिल्डिंग के अंदर बैलेंस मेंटेन रहे, क्योंकि वो मुसलसल हर साल बिल्डिंग जो है वो 0.25 सेंटीमीटर पर ईयर ज़मीन की तरफ झुक रही है, एक साइड को झुक रही है। और इस इमारत के अंदर पुरानी घंटियाँ भी मौजूद हैं, वो घंटियाँ जो इसकी तमीर के वक़्त इसमें लगाई गई थी, और उस घंटियों का आज के दौर में इस्तेमाल नहीं किया जाता। सबसे हैरानगी की बात इसमें यह है कि इस टावर की कंप्लीट करने की जो ड्यूरेशन थी, यानी कि इसकी कंस्ट्रक्शन जो पूरी की गई, उस कंस्ट्रक्शन को 199 ईयर्स लगे। तो 2 सदियां लगी इस टावर को तमीर करने में, बनाने में। अब उसमें बहुत ज़्यादा मेन फैक्ट्स आ जाते हैं। तो इसकी तमीर में तख़ीर की वजह, तो इसकी तमीर में इतनी तख़ीर होने की सबसे बड़ी वजह कि इसमें बहुत ज़्यादा मसाइल आने लगे जब इसकी तमीर हो रही थी। अगर कोई एक मसला हल होता तो फ़ौरन दरवाजे पर दूसरा मसला खड़ा होता, और यही चीज़ें जो है इसकी तख़ीर का बाइस बनी। और सबसे बड़ी बात, जब इसकी 3 मंजिलें कंप्लीट हो चुकी थी तो अमले को पता चला कि जिस तरफ ये झुका हुआ है आज के दौर में, तब ये नरम मिट्टी की तरफ जो है वो झुक चुका था, इसकी दीवारें ज़मीन के अंदर धंस चुकी थी। उसके बाद इसकी तमीर को जो है वो रोक दिया गया, इसकी कंस्ट्रक्शन को वहीं पे बैन कर दिया गया, क्योंकि अभी 3 ही मंजिलें इसकी बनी थी। तो अब मज़ीद मंजिलें बनाने का उन्होंने प्लान कैंसिल कर दिया। अब इसकी तमीर को तकरीबन 100 साल तक रोका गया, क्योंकि उनका ये ख्याल था कि अगर वो ज़मीन खुद ब खुद अगर सख्त हो जाती है विद द पैसेज ऑफ टाइम, कि कुछ वक्त के बाद 50 साल के बाद 60 साल के बाद अगर वो ज़मीन सख्त हो जाती है तो बाद उसमें तामीराती टेक्निक इस्तेमाल करके उसको दोबारा सीधा खड़ा किया जा सकता। लेकिन 100 साल गुजरने के बाद भी वो सीधा नहीं कर पाए, क्योंकि वो ज़मीन में मुसलसल धंसा जा रहा है। और उसकी एवरेज अगर मैं आपको बताऊं तो वो हर साल तकरीबन 0.25 सेंटीमीटर ज़मीन की तरफ झुक रहा है। तो 100 साल बाद जब इस पर दोबारा तमीर करने की कोशिश की गई तो सन 1275 में इसकी तमीर को दोबारा शुरू किया गया, और
تب بھی یہ زمین کی طرف جھکنے سے نہیں رک رہا تھا۔ پھر 1291 تک جو ہے وہ اس کی 6 منزلیں تیار ہو چکی تھی، کیونکہ تھوڑا تھوڑا اس پر کنسٹرکشن کنٹینیوسلی ہو رہا تھا، اور 1350 میں اس کی تعمیر مکمل ہو گئی۔ تو تعمیر ہونے کے بعد اگر میں آج کی ڈیٹ کی بات کروں تو آج کی تاریخ میں وہ مینار اپنی اصل جگہ سے 6 میٹر تک زمین کی طرف جھک چکا ہے، اور مسلسل وہ ہر سال جھکتا جائے گا، کیونکہ میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں کہ وہ 0.25 سینٹی میٹر ہر سال زمین کی طرف جھکتا ہے۔ تو سن 1990 میں اٹالین حکومت نے وہاں پر سیاحوں پر پابندی لگا دی کہ مزید وہاں پر جو وزٹرز آتے ہیں یا سیاح آتے ہیں دوسرے ملکوں سے یا شہروں سے، ان کو وہاں پر جانے سے روک دیا گیا۔ اس جگہ کو روک اس وجہ سے دیا گیا کیونکہ وہ مینار کے گرنے کا خطرہ بڑھ چکا تھا۔ اب اکارڈنگ ٹو فزکس، اب فزیشینز جو تھے ان کے مطابق اگر 5 میٹر تک جو ہے اگر اس کا سینٹر آف گریوٹی سے وہ ہٹ جائے، یعنی کہ جو سینٹر آف گریوٹی ہوتا ہے وہ اگر بالکل 90 ڈگری کے اوپر ہے تو کوئی بھی چیز سٹیبل رہ سکتی ہے۔ تو اپنے 90 ڈگری سے 6 میٹر تک زمین کی طرف جھک چکا تھا۔ اب جو سیف لیمٹ ہوتی ہے وہ 4 ڈگری یا 3 ڈگری تک جو ہے وہ سیف لیمٹ ہوتی ہے، لیکن وہ ٹاور 5.5 ڈگریز تک جو ہے وہ زمین کی طرف شمال کی طرف جو ہے وہ جھک چکا تھا۔ اور اس میں مگر آپ کو بتاتا چلوں سب سے بڑا رول ہوتا ہے سینٹر آف گریوٹی کا۔ اب سینٹر آف گریوٹی کو تھوڑا سا میں آپ کو سمجھاتا چلوں کہ کوئی بھی چیز اگر بیلنس کرتی ہے تو وہ اپنے سینٹر آف گریوٹی کے اوپر کرتی ہے۔ تو مان لیں اگر آپ نے جو ہے وہ اگر سیسا کے اوپر جھولے لیے ہیں بچپن میں یا بعد میں، تو وہ بیسیکلی سینٹر آف گریوٹی کا ہی کھیل ہوتا ہے کہ آپ کے باڈی کا جو بالکل سینٹر پوائنٹ ہوتا ہے اگر وہ 90 ڈگری کے اینگل پر ہے تو آپ بالکل بیلنس رہ سکتے ہیں۔ تو یہی وجہ تھی کہ لیننگ ٹاور آف پیسا جو ہے وہ اپنی سینٹر آف گریوٹی سے بہت زیادہ ہٹ چکا تھا، اور اس کے گرنے کے جو چانسز تھے وہ بہت بڑھ گئے تھے۔ جب انہوں نے کیلکولیٹ کیا ان کو پتا چلا کہ یہ 5.5 ڈگری جو ہے وہ شمال کی طرف جھک چکا ہے، تو سائنسدان حیران ہو گئے کہ ابھی تک گرا کیوں نہیں، اور وہ ایک مخصوص اینگل کے اوپر جھک چکا تھا، اور اپنی جو لیمٹ تھی کہ وہ اب سٹیبل نہیں رہ سکتا اس کو کراس کر چکا تھا، اور وزٹرز کو اسی وجہ سے وہاں پہ آنے سے روک دیا۔ اب کافی فزیشینز نے اور سائنٹسٹ نے ایکسپیریمنٹس کیے اور اس کو دوبارہ سیف لیمٹ میں واپس لے آنے کے لیے حکمت عملی بنانا شروع کر دی۔ تو اس کا انہوں نے حکمت عملی یہ بنائی کہ اس کے شمال کی طرف اگر وہ جھکا ہوا ہے تو انہوں نے جنوب کی جانب نیچے والی مٹی میں جس طرف وہ نہیں جھکا ہوا تھا وہاں پر انہوں نے سرنگ کھودنا شروع کر دیا اور مٹی کو باہر نکالنا شروع کر دیا، جس کی وجہ سے ادھر اس کو جو ہے وہ اب کھینچا جا سکتا تھا۔ تو اس کے بعد انہوں نے سٹیل کی تاروں کو استعمال کرتے ہوئے ٹاور کو کھینچنا شروع کر دیا، اور ایک دہائی گزرنے کے بعد انہوں نے ٹاور کو تقریباً 14 سے 15 سینٹی میٹر جو ہے جنوب کی طرف اس کو کھینچ لیا، اور تقریباً اس کو 4 سے بھی نیچے ڈگری تک لے آئے جو کہ اس کی سیف لیمٹ تھی۔ اب اس کام میں تقریباً 30 ملین یوروز کا خرچہ آیا۔ تو 30 ملین یوروز کے ساتھ ساتھ اور اس میں ایک اور چیز ہوئی کہ 1 دہائی سے زیادہ وقت اس میں لگ گیا۔ تو 1 دہائی سے زیادہ وقت جب اس میں لگ گیا تو اس کے بعد اس کو سیف اینگل پر لے آئے، اور اس کے بعد اب انجینئرز کے اور سائنسدانوں کے یا فزیشینز کے اندازے کے مطابق سن 2001 میں یہ اعلان کیا گیا کہ اگلے 300 سال تک اب گرنے کا کوئی خطرہ نہیں۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ گورنمنٹ کی جانب سے وہاں پہ وزٹرز کو الاؤ کیا گیا، اور سیاح آج بھی جو ہے وہاں پہ جاتے ہیں اور اس چیز کو وزٹ کرتے ہیں۔ تو اس کی مشہور ہونے کی وجہ یہ بھی ہے کہ ایک مشہور سائنسدان گلیلیو نے گریوٹی کے جتنے بھی ایکسپیریمنٹس تھے وہ اسی ٹاور کے اوپر کھڑے ہو کر کیے، اور وہیں پہ انہوں نے گریویٹیشنل ایکسلریشن کو بھی دریافت کیا۔ اب گریویٹیشنل ایکسلریشن وہ الگ ٹاپک ہے، اس کی ہم پھر کبھی بات کریں گے۔ تو آج کا ہمارا ٹاپک جو لیننگ ٹاور آف پیسا تھا وہ یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ ملتے ہیں ہم اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔